हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DBI। मैं हूं दौरान बलोच। बलूचिस्तान हमेशा मादनियात के लिए मालामाल रहा है और यहाँ पर साइल वसाइल के हवाले से भी बलूचिस्तान मशहूर रहा है और अपने सुर्खियों बटोरने की वजह से यहाँ पर अक्सर अफीसरान जो हैं वो यहाँ माल कमाने के हवाले से बलूचिस्तान को जो है एक कमाई का ज़रिया समझते हैं। हर अफीसर एक बार जब यहाँ आ जाता है तो वापस जाने का उसका मन ही नहीं करता है, क्योंकि बलूचिस्तान का मोहब्बत ऐसा है कि जो अफीसर यहाँ पोस्ट आउट होकर आता है वो परेशान होता है कि हालात ख़राब हैं, लेकिन यहाँ आकर जब कमाई की लत लग जाती है तो वापस भी परेशान होता है जाने के लिए। अब जो हमारे पास एक ख़बर आई है उस पर जाने से पहले आपको उस ख़बर के बैकग्राउंड के मतलब बता दिया जाए कि ये शख्स कौन है, इसके मतलब क्या ख़बर है। ख़बर है जी, हमारे पास अब्दुल खालिक शेख साहब जब IG बलूचिस्तान थे, वो रिटायर हो गए तो यहाँ पर चार्ज संभाला 28 अगस्त 2024 को IG पुलिस की हैसियत से मोज़म जा अंसारी साहब ने। उन्होंने 28 अगस्त 2024 में ये चार्ज संभाला था। अब जो है वो गालिबन 4 अगस्त 2025 को वो 4 अगस्त 2025 को वो रिटायर होने जा रहे हैं। उनके रिटायरमेंट से पहले कि क्या ख़बर है हमारा, उस पर जाने से कबल आपको बैकग्राउंड बता दें कि उन्होंने इस दौरान क्या किया जो इनका गालिबन 1 साल का टेन्योर बन रहा है। मोज़म जा अंसारी साहब जो हैं उन्होंने अब्दुल खालिक शेख के यहाँ चार्ज होने के बाद बलूचिस्तान इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का चार्ज यहाँ पर उन्होंने संभाल लिया और वो 28 अगस्त 2024 को आए। इनके जो कैरियर है बलूचिस्तान में 1 साल का टेन्योर है, उसमें उन्होंने क्या बलूचिस्तान में बड़े वाक़यात रोनुमा हुए, उनको उन्होंने कैसे टैकल डाउन किया, जो कि उनमें हम उनकी इस कारकिर्दगी पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे और ये भी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे कि इस दौरान कितने जो है वो लोग जान की बाजी हार गए, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस भी शामिल हैं, सिविलियन भी शामिल हैं और बहुत सारे जो टेररिस्ट हैं जिनको मारा गया वो भी, उनकी कैजुअल्टीज़ भी हैं। बताते हैं आपको। मोज़म जा अंसारी ने जो ये चार्ज संभाला था, इसके बाद जो बड़े वाक़यात हुए उनमें सबसे ज़्यादा जो मुसव्विर काकड़ एक 12 साल तालिब इल्म था जो कि अपने स्कूल के लिए जा रहा था, उसको किडनैप कर दिया गया, जो कि क्वेटा सिटी के 800 से ज़ायद सेफ सिटी के कैमरों के बीचों बीच गुम हुआ और यहाँ से लापता हुआ, जिनको अगवा बराए तावान के लिए बहुत सारे डॉलर्स डिमांड किए गए थे, लेकिन ना ही वो मुआहदा हो सका, ना ही वो वालिदैन जो हैं मुसव्विर काकड़ के, उन्होंने ये जो है पैसे दिए ताकि उनके बच्चे को बास हिफाजत सलामती से वापस किया जाता। उन्होंने इस तावान को, इस जो है पैसे देने से इनकार कर दिया। ये वाक़या भी मोज़म जा अंसारी के टेन्योर में पेश आया। दूसरा, रिसेंटली एक बहुत बड़ा वाक़या पेश आया जो डिगारी का हॉनर किलिंग का इशू है, एहसान और बानो बीबी का, जिस पर मुबैना तौर पर एक सरदार साहब भी गिरफ़्तार हैं, जो सरदार शेरबाज़ खान सातकज़ई हैं, वो भी इस केस में गिरफ़्तार हैं। ये वाक़या भी मोज़म जा अंसारी साहब जो हैं इनके टेन्योर में पेश आया और इससे बदकिस्मत या बुरी ख़बर जो है वो हमारे पास नहीं हो सकती कि ये जिस एरिया में पेश आया वो पुलिस के एरिया है और ये क्वेटा से सिर्फ 30 से 35 किलोमीटर के फासले पर है, लेकिन पुलिस को बदकिस्मती से इस वाक़े का 40 दिन तक ख़बर नहीं हुआ। 40 दिन के बाद सोशल मीडिया पर जब वीडियो पहली तो फिर जाकर पुलिस को पता चला कि भाई ये कोई हॉनर किलिंग का इशू है और ये डिगारी के इलाके मारवाड़ में हुआ। फिर इसके बाद पुलिस ने जो है कुछ गिरफ्तारियां की, वो गिरफ्तारियां भी वहाँ पर जाकर नहीं की गई मारवाड़ में, ये क्वेटा से जो सरदार शेरबाज़ खान सातकज़ई हैं उनको गिरफ़्तार कर दिया गया और उनके जो कुछ साथी भी हमरा थे वो भी गिरफ़्तार किए गए। इससे बुरी खबर ये है जो मेन एक्यूज़ड हैं जिन्होंने बानो बीबी को और जो है एहसानुल्लाह को कत्ल किया था, वो भी गिरफ़्तार नहीं हो सके। अब तक जो मरकज़ी एक्यूज़ हैं वो पुलिस उनको गिरफ़्तार नहीं कर सका। इसके अलावा इनके जो टेन्योर में एक अफसोसनाक वाक़या लोरलाई के करीब पेश आया, जिसमें
9 جو مسافر تھے ان کو بسوں سے اتار کر قتل کر دیا گیا، جو کہ جن کی ذمہ داری بعد میں کالعدم تنظیموں نے قبول کر دی۔ یہ ان کا ٹینور کے کچھ جو ہیں وہ ناکامیاں کہیں یا واقعات کہیں وہ بلوچستان کے حدود میں پیش آئے، جو کہ 28 اگست 2024 سے لے کر اب تک کے ہیں۔ اس کے علاوہ اس سے قبل وہ کہاں رہے تھے اس کے متعلق بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ وہ انسپکٹر جنرل پولیس خیبر پختونخوا رہے تھے۔ ان کے دور میں وہاں پر بھی کچھ حالات بہتر نہیں رہے۔ ہم اعداد و شمار کے مطابق جو ہے جب تک وہ پولیس کے انسپکٹر جنرل خیبر پختونخوا رہے وہاں پر بھی حالات بدترین سے بدترین رہے، جس میں 200 اٹیک ہوئے ان کے ٹینور میں جب وہ آئی جی پولیس خیبر پختونخوا تھے، جس میں 120 جو ہے وہ پولیس کے اہلکار شہید ہوئے ان کے ٹینور میں۔ اب جو ان کے متعلق خبریں آ رہی ہیں ان پر تھوڑا نظر دوڑاتے ہیں۔ ان میں جو اہم خبر اب تک آئی ہے اس پر مصدقہ ذرائع سے کوئی اب تک کوئی کنفرمیشن تو نہیں ہوئی، لیکن غالباً اس ملک میں وہ ایک 22 گریڈ کے آفیسر ریٹائر ہو رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے ان کو کہیں نہ کہیں کوئی بڑا عہدہ تو دیا جائے گا۔ اب ان کو جو وہ عہدہ دیا جا رہا ہے وہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن، جو کہ ایک میرٹ بیسڈ ادارہ ہے جس میں اسسٹنٹ کمشنرز جو ہے وہ بھرتی ہوتے ہیں، دیگر سینکڑوں جو نوجوان ہیں وہ یہاں پر میرٹ کے تھرو سے بھرتی ہو کر آتے ہیں۔ اب خبر یہ ہے کہ معظم جاں انصاری صاحب کو جو ہے وہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے چیئرمین تعینات کیا جائے گا جب وہ 4 اگست 2024 کو جو ہے وہ اپنے سروس سے ریٹائرڈ ہوں گے اب تک، جس میں جو ہے کچھ دن باقی ہیں، 8 سے 10 دن ان کے سروس میں ریٹائر ہونے میں باقی ہے۔ تو یہاں سوال بنتا ہے جو لوگ بلوچستان میں یا پاکستان میں اپنے دوران سروس کچھ نہیں کر پاتے ہیں تو کیا وہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن میں آ کر کوئی میرٹ کی بول بالا کر پائیں گے؟ وہ تو اپنے جو ہے آئی جی پولیس کے عہدے پر یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر بہت الفلیوس یوز ہو جاتا ہے، ایم این اے ایم پی اے صاحب مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، پولیس جو ایس ایس پیز ہیں ٹرانسفر کے لیے پوسٹنگ کے لیے، تو کیا وہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن میں کوئی میرٹ جو ہے کر پائیں گے جس سے براہ راست بالواسطہ یا بلا واسطہ ہزاروں بلکہ بلوچستان کے لاکھوں نوجوانوں کی جو ہے وہ مستقبل جڑی ہوتی ہے؟ اس کو ایک ٹرانسپیرنٹ ادارہ سمجھا جاتا ہے۔ جس بندے کے ٹینور میں بلوچستان میں 774 جبکہ کے پی کے میں 200 سے زائد جو ہے اٹیک ہوئے اور 120 کے قریب صرف پولیس جو ہے وہ اہلکار مارے گئے، کیا وہ یہاں اب جو ہے وہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن میں آ کر جو ہے وہ قانون کی بول بالا کریں گے، میرٹ کر پائیں گے؟ کیا اس سے قابل کوئی دیگر شخص یہاں بلوچستان سے بیروکریٹ نہیں ہے، نہ ہی کوئی ایسا جج ہے جو اس عہدے کے لیے قابل ہو؟ کیا ضروری ہے کہ اس شخص کو تعینات کیا جائے جس کا ماضی میں بھی کوئی خاطر خواہ نہ ہی امن میں کردار آئے، نہ ہی انہوں نے کوئی ایسی کارنامہ کیا جس سے ملک و قوم کا جو ہے وہ معیار بہت اعلیٰ ہوا ہوگا؟ تمام جو بیروکریٹس ہیں یا آفیسران ہیں وہ ظاہر اپنی ڈیوٹی کرتے ہیں جو ان کا فرض بنتا ہے، لیکن اب جو ہے ان کو بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے جو اہم چیئرمین کا پوسٹ ہے اس پر خبر گردش کر رہی ہے، تو دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہوگا۔ آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتا دیجئے گا کیا اس شخص کو پبلک سروس کمیشن کا جو ہے وہ چیئرمین تعینات کیا جا سکتا ہے، جن کے ماضی کے جو ہم نے آپ کو کچھ فیکٹس اینڈ فگر بتائے اور بلوچستان میں جو کچھ حادثات ان کے ٹینور میں ہوئے، تو کیا یہ سوٹیبل شخص ہوگا چیئرمین بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے لیے؟ فی الحال کے لیے دورہ بلوچ کو دیجیے گا اجازت، ملیں گے اگلے کسی ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔